बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। नाइन्थ क्लास, जैसा कि आपको मालूम है, आपके बोर्ड के एग्ज़ाम्स बहुत ज़्यादा करीब आ गए हैं और इसीलिए आपकी बुक जो है वो हम लोगों ने काफ़ी दिन अरसा पहले जो है आपको कंप्लीट करवा दी है। यानी कि अब आपका जो है अक्टूबर का मंथ है और आज हमारा तकरीबन आखिरी लेसन है बुक के मुताबिक, क्योंकि बुक में से जो आपको पेपर आना है उसके आखिरी नज़म है, हम क्रिकेट और मुशायरा कर रहे हैं और ये आपकी लास्ट नज़म है। इसके अलावा सारी बुक जो है वो आपको कम्प्लीटली एक्सरसाइज के साथ, तशरीहात के साथ और इक़्तिबासात की तशरीह के साथ करवा दी गई है। अभी बुक की बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कॉन्सेप्चुअल हैं, वो भी इंशाल्लाह आपको कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी वन बाय वन आपको वीडियो जो है वो मिलती चली जाएंगी। और आज हम लोगों ने क्रिकेट और मुशायरा की तशरीह जो है वो कंप्लीट कर ली है और आज हम लोग इसके जो हैं वो क्वेश्चन आंसर करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे। तो क्रिकेट और मुशायरा जो है ये एक नज़म है और इसको दिलावर फिगार ने तहरीर किया है। दिलावर फिगार जो है मज़ाहिया शायरी की वजह से मशहूर हैं, तंज़िया और मज़ाहिया, और इन्होंने इस नज़म में क्रिकेट और मुशायरे को का मुवाज़ना किया है। तो अब हम लोग सवालात जवाबात करेंगे। सवालात जवाबात का क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल उसी तरह से करवाया गया है जिस तरह अकॉर्डिंग टू बोर्ड पैटर्न, जिस तरह बोर्ड में आपको क्वेश्चन आंसर आएंगे इसी तरीके से आपने सवालात जवाबात की वहाँ हेडिंग डालनी है। जो क्वेश्चन आपने सॉल्व करना है, पहले फ़र्ज़ करें आपने क्वेश्चन नंबर 2 सॉल्व करना है, तो यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर 2 ही डालेंगे और फिर आप उस क्वेश्चन की हेडिंग डालेंगे, पूरा क्वेश्चन जो है वो नहीं लिखेंगे। वन साइड पे आपको मार्जिन लाइन नज़र आ रही है, वन स्केल के बराबर आपकी मार्जिन लाइन होनी चाहिए। ये बिल्कुल बोर्ड के पैटर्न के मुताबिक आपको करवाया जा रहा है ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि बोर्ड में पेपर जो है, प्रेजेंटेशन जो है वो किस किस्म की होगी। तो इसके अलावा जो है आपको क्वेश्चन आंसर जो हैं अक्सर ग्रामर्स के अंदर क्वेश्चन आंसर बहुत ज़्यादा शॉर्ट दिए गए हैं। आपको पता है आप 9th क्लास में हैं और आपके एक क्वेश्चन जो है वो 2 मार्क्स का है। तो 2 मार्क्स के आंसर जो है वो आपको इतने एक लाइन पर आपको चेकर नंबर नहीं देगा। आपको क्वेश्चन आंसर प्रॉपर सॉल्व करने पड़ेंगे। 2 से 3 लाइनों में आपके क्वेश्चन का आंसर होगा तभी आपको जो है अच्छे मार्क्स मिलेंगे। आप हमारी वीडियोस में देखिएगा, तमाम असबाब के क्वेश्चन आंसर्स को आंसर हमने टू द पॉइंट भी है और फुल डिटेल के साथ है, 2 से 3 लाइनों में दिया गया है और इसी तरीके से फिर आपको बोर्ड में जो है इंशाल्लाह मुकम्मल नंबर जो हैं वो मिलेंगे। तो अब हम क्रिकेट और मुशायरे के आज क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, शायर ने क्रिकेट को मुशायरे के मुमासिल क्यों करार दिया है? मुमासिल कहते हैं उसके जैसा। तो हमने यहाँ पे हेडिंग बनाई मुशायरे के मुमासिल। तो अब हम इसका आंसर पढ़ेंगे। शायर ने क्रिकेट को मुशायरे के मुमासिल इसलिए करार दिया कि इन दोनों की बहुत सी बातें मुश्तरक हैं, दोनों जगह एक से असूल व ज़वाबित हैं और दोनों जगह ही कामयाबी का दारोमदार शायकीन की राय पर मुनहसर है। इस तरह से आपका ये पहला क्वेश्चन जो है इसका आंसर कंप्लीट होता है। तो अब आप ये देखें कि क्वेश्चन का प्रॉपर आंसर आप जब तक नहीं लिखेंगे आपको 2/2 मार्क्स जो हैं वो नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट में जो शख्स एम्पायर कहलाता है मुशायरे में उसे किस नाम से पुकारा जाता है? अब देखा जाए तो इसका सिंपल सा आंसर है कि जो क्रिकेट में जो शख्स एम्पायर कहलाता है मुशायरे में उसको सदर नशीन के नाम से पुकारा जाता है। लेकिन क्योंकि हम 9th क्लास में हैं और हमने बोर्ड के एग्जाम्स देने हैं और हम जो है प्रॉपर आंसर देंगे, इस वजह से आप क्वेश्चन की हेडिंग देंगे मुशायरे का एम्पायर कौन होता है, यानी कि इनडायरेक्ट उन्होंने यही पूछा हुआ है। क्रिकेट में जो शख्स एम्पायर कहलाता है वो खिलाड़ियों के आउट और नॉट आउट का फैसला करता है। इसी तरह मुशायरे में इसको सदर नशीन कहा जाता है। सदर नशीन की राय सबसे मुकद्दम होती है। इस तरीके से आप का आंसर जो है वो प्रॉपरली देंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 है, आप 3 की हेडिंग लगाएंगे और उसके बाद 3 की नंबरिंग करेंगे और क्वेश्चन की हेडिंग लिखेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से आप बोर्ड में भी जो है वो लिखेंगे। क्वेश्चन है जी, शायर ने क्रिकेट में एलबीडब्ल्यू होने वाले खिलाड़ी को मुशायरे में किस शायर के मुशाबा करार दिया है? शायर के नज़दीक क्रिकेट में एलबीडब्ल्यू होने वाले खिलाड़ी को बदकिस्मत करार दिया जाता है। इसी तरह मुशायरे में भी जिस शायर की शायरी को नापसंद किया जाता है उसे अनलकी यानी बदकिस्मत ही कहा जाता है।
تو اس طریقے سے آپ کا جو ہے کویسچن نمبر 3 کمپلیٹ ہوتا ہے۔ تو جو بھی آپ نے کویسچن کرنا ہے، کیونکہ ہم یہاں ترتیب سے کویسچن لکھ رہے ہیں اس لیے ہماری نمبرنگ بھی ترتیب سے آ رہی ہے، لیکن پیپر میں آپ کو 8 کویسچن آنے ہیں اور ان میں سے آپ نے 5 کرنے ہیں۔ تو جو کویسچن آپ نے، اگر کویسچن نمبر 5 پہلے لکھنا ہے تو آپ کویسچن کا وہی نمبر دیں گے جو آپ کے کویسچن پیپر کے اندر ہے۔ اس کے بعد اگلا جو کویسچن ہے وہ ہے، شاعر نے کرکٹ کے اناڑی کھلاڑیوں کو مشاعرے کے کن لوگوں کی مانند قرار دیا ہے؟ تو ہم یہاں پر جو ہے ہیڈنگ دیں گے اناڑی کھلاڑی۔ شاعر نے کرکٹ کے وہ کھلاڑی جو پہلی گیند پر ہی آؤٹ ہو جاتے ہیں انہیں اناڑی کھلاڑی کہا ہے۔ اسی طرح مشاعرے میں بھی جو لوگ زبردستی کے شاعر بننے کی کوشش کرتے ہیں اور بہر اور وزن کے بغیر ہی شعر پڑھتے ہیں انہیں متشاعر کہا ہے، یعنی بناوٹی شاعر۔ اس کے بعد ہم کویسچن نمبر 5 کریں گے۔ آپ نے دیکھا ہر کویسچن کو ہم نے اس کی نمبرنگ بھی دی، اور کسی کویسچن کو ہم نے کمپلیٹ نہیں لکھا۔ کویسچن کیا کہ صرف اور صرف آپ نے ہیڈنگ دینی ہے، یہی آپ نے بورڈ کے پیٹرن کے بالکل مطابق لکھنا ہے۔ مشاعرے میں رن آؤٹ ہونے سے شاعر کی کیا مراد ہے؟ مشاعرے میں رن آؤٹ ہونے سے مراد یہ ہے کہ اچھا شاعر بدمزاج سامعین کی وجہ سے اپنا شاعری کا کلام ٹھیک سے پڑھ نہیں پاتا، کیونکہ ادب سے عاری لوگ معیاری شاعری کو سمجھ نہیں پاتے، اس لیے اچھا شاعر مقطع تک اپنا کلام پڑھنے سے قاصر رہ جاتا ہے اور رن آؤٹ ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے جو ہے یہاں پر آپ کا جو ہے یہ کویسچن کمپلیٹ ہوتا ہے۔ کویسچن آنسر جو ہیں یہ کمپلیٹ ہوتے ہیں آپ کے بورڈ کے ایگزامز میں۔ کویسچن آنسر کا جو آپ کا کویسچن پیپرز میں آتا ہے وہ 10 مارکس کا ہوتا ہے، 8 آپ کے کویسچن ہوتے ہیں اور اس میں سے آپ لوگوں نے 5 کویسچن جو ہیں وہ سولو کرنے ہوتے ہیں۔ ہر کویسچن 2 مارکس کا ہوتا ہے اور کویسچن کا آپ نے پراپر آنسر لکھنا ہے، ایک لائن کا آنسر نہیں لکھنا، اس کے آپ کو مارکس نہیں ملیں گے، اور یا ملیں گے تو کم ملیں گے۔ تو آپ نے پراپر آنسر جو ہیں وہ لکھنے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو جو ہے کنسیپچول کویسچن بھی آئیں گے، کم از کم 3 یا 4 کویسچن کنسیپچول ہوں گے جو کہ ایکسرسائز میں سے نہیں ہوں گے، بلکہ وہ آپ کو جو ہے بک کے اندر سے، غزل سے یا مصنف کے شاعر کے تعارف سے یا اسباق کے اندر سے یا نظموں کے اندر سے دیے جائیں گے۔ تو وہ بھی آپ نے سارے کے سارے جو ہیں وہ سولو کرنے ہیں انشاءاللہ۔ ان کے بھی 1 بائی 1 ایک ایک چیپٹر کے کنسیپچول کویسچن، 2 3 چیپٹرز کے یا اکٹھے ہم آپ کو جو ہے کنسیپچول کویسچن جو ہے وہ کافی حد تک آپ کو انشاءاللہ کروائیں گے۔ تو ابھی تو فی الحال آپ کی بک کمپلیٹ ہو رہی ہے اور بک کی جو ہے آپ کی مکمل جو ہے ساری وضاحت کے ساتھ جو ہے آپ کو نوٹس دے دیے گئے ہیں۔ اس طریقے سے آپ کا یہ کویسچن آنسر کا جو کویسچن ہے یہ کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک کویسچن آپ کے نظم میں دیا گیا ہے الفاظ اور جملے۔ تو الفاظ جملے جو ہیں وہ بھی ہم لوگوں نے بنائے ہیں، اور الفاظ جملے آپ کے لیے بنانے بہت ضروری ہیں، اس سے آپ کو جملے بنانے آتے ہیں۔ جملے بنانے آئیں گے، الفاظ کے مطلب جو ہیں وہ آپ سیکھیں گے۔ ریاض مسلسل کا مطلب ہوتا ہے سخت محنت کرنا۔ ایک ریاض مسلسل کرتا ہے تو کامیاب ہوتا ہے۔ اس کے بعد اگلا جو آپ کا لفظ ہے وہ ہے مقدر کا۔ مقدر کہتے ہیں قسمت، قسمت کا کھیل۔ یہ تو مقدر کا کھیل ہے کہ ایک بھائی فقیر ہوتا ہے۔ اس کے بعد اگلا جو لفظ ہے وہ ہے وقت کاٹنا۔ وقت کاٹنا کا مطلب ہوتا ہے صبر کے ساتھ گزارنا۔ برا وقت صبر سے کاٹنے پر ہی آخرت میں اجر ملتا ہے۔ دماغ چاٹنا۔ دماغ چاٹنا کا مطلب ہوتا ہے فضول گفتگو سے جو ہے اگلے کے سر میں درد کرنا، دماغ کھانا۔ کمرہ جماعت میں کچھ طلبہ فضول سوالات کر کے اساتذہ کا دماغ چاٹتے رہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے اہل نظر۔ اہل نظر کہتے ہیں باشعور لوگ، اور اہل نظر لوگ ہی کھرے اور کھوٹے کا فرق محسوس کرتے ہیں۔ اس طرح سے یہ کویسچن آپ کا الفاظ جملے والا جو ہے یہ کمپلیٹ ہوتا ہے، اور یہ آپ کے ایکسرسائز جو ہے کرکٹ اور مشاعرہ کی وہ کافی حد تک اب آپ کی کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ آپ کا صرف خلاصہ اور مرکزی خیال رہ گیا ہے، وہ بھی انشاءاللہ آپ کو جو ہے نیکسٹ ویڈیو میں مل جائے گا۔ امید ہے کہ آپ اس طریقے سے اپنی پیپرز کی تیاری کریں گے تو آپ کو جو ہے مکمل معلومات جو ہیں وہ ملتی رہیں گی، اور اس کے علاوہ آپ بورڈ میں اچھے نمبر حاصل کر سکیں گے۔ کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ کو ہر چیز اکارڈنگ ٹو بورڈ پیٹرن کروائی جائے۔ تمام آپ کو مکالمے
خلاصے، درخواستیں اور خطوط، ہر چیز آپ کو بورڈ کے پیٹرن کے مطابق کروائی گئی ہے۔ اقتباسات کی تشریح بھی آپ کو بورڈ کے پیٹرن کے مطابق کروائی گئی ہے۔ تو اب آپ کو جو ہیں ابھی اور بورڈ کے اکارڈنگ ٹو بورڈ پیٹرن بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو ابھی مزید کروائی جائیں گی۔ امید ہے کہ آپ کو ان لیسنس کی سمجھ جو ہے وہ اچھے طریقے سے آ گئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، لائک کر لیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔